मुराद ये है कि पहली चीज़ जिस पे हमें पाकिस्तानियों को एज अ नेशन फ़ख्र करना चाहिए वो ये है कि इस वबा की हर लहर में पाकिस्तान ने ग्लोबल एवरेजेस और मुल्कों की एवरेजेस से अपने केसेस को कंट्रोल किया। और मईशत के लिए ये इसलिए अहम है कि अगर ये ग्लोबल शॉक इकोनॉमिक शॉक था ही पब्लिक हेल्थ क्राइसिस, अगर पब्लिक हेल्थ क्राइसिस को हम नहीं मैनेज करेंगे तो फिर उसकी इम्प्लीकेशंस हमारी इकॉनमी पे भी होंगे। तो हमें अप्रिशिएट करना चाहिए जो काम एनसीओसी ने किया, और इसके साथ साथ हमें अप्रिशिएट करना चाहिए जो काम इसके साथ एहसास कैश ट्रांसफर प्रोग्राम में हुआ। वर्ल्ड बैंक ने, एशियन डेवलपमेंट बैंक ने और बैनुल-अक़वामी अदारों ने पाकिस्तान के इस प्रोग्राम की तारीफ की है कि ना सिर्फ ग्लोबली अगर आप देखें तो पब्लिक हेल्थ की डायमेंशन को कंट्रोल किया, बल्कि जो गरीब लोग हैं उनको एक अच्छे और टारगेटेड मैनर में जल्द अज जल्द कैश ट्रांसफर्स पहुंचाए। और अगर आप इसकी टोटल देखें कि उसका इम्पैक्ट कितना हुआ, तो डिपेंडिंग अपॉन हाउ यू काउंटेड 1 or 2 or 1 in 3 households were touched by the एहसास कैश ट्रांसफर प्रोग्राम। सो आई थिंक सबसे पहले जो पाकिस्तान का कोविड का जो एक्सपीरियंस है ग्लोबली इट स्टैंड्स आउट, एंड आई एज अ पाकिस्तानी फील प्राउड एंड आई वुड एनकरेज यू to raise your head high whenever you're speaking in international fora about Pakistan's COVID journey. That's number one. दूसरी चीज़ ये है, अब मईशत की तरफ आते हुए, कि इस कोविड की वबा के बावजूद हमारे जो इकोनॉमिक फंडामेंटल्स हैं उनको हमने बरकरार रखा है। और मैं दो चीज़ों का जिक्र करना चाहूँगा। देखिए, अगर आप पाकिस्तान की तारीख में जो हमारी मईशत में जो चैलेंजेस आए हैं और जिसकी वजह से हमें बार बार बैनुल-अक़वामी अदारों के सामने जाके हाथ फैलाने पड़े हैं, तो इसमें हमेशा दो कॉजेज़ हमारे सामने रहे। एक कॉज है हमारा फिस्कल डेफिसिट, गवर्नमेंट का डेफिसिट, यानी कि गवर्नमेंट के जो अखराजात हैं उसकी आमदनी से ज़्यादा है, टैक्स रेवेन्यूज़ की मैं बात कर रहा हूँ। और दूसरा है हमारा करंट अकाउंट डेफिसिट, या हमारा जो बैलेंस ऑफ पेमेंट्स का मुसलसल उसमें प्रॉब्लम रहती है। इन दोनों फंडामेंटल्स को मेजर करने के लिए जो पहला है फिस्कल डेफिसिट, उसका जो इंटरनेशनली रिकग्नाइज्ड मेट्रिक है वो है हमारा डेट टू जीडीपी रेशियो। हमारी गवर्नमेंट पब्लिक सेक्टर की कितनी डेट है इन % ऑफ जीडीपी। तो मैं आपके सामने एक अगला फिगर चार्ट रखना चाहता हूं जो दिखाएगा कि पाकिस्तान में ये डेट टू जीडीपी रेशियो पिछले 2 साल में कैसे इवॉल्व किया। इस वबा के बावजूद, कोविड की वबा के बावजूद, अगर आप पाकिस्तान का एक्सपीरियंस देखें उन फंडामेंटल्स पे जिसकी वजह से बार बार हमें बैनुल-अक़वामी इदारों के सामने जाना पड़ा है, तो क्या परफॉर्मेंस रही। ये फिगर्स जो हैं आपके सामने IMF के फिगर्स हैं, इंटरनेशनल एजेंसीज के फिगर्स हैं। उसके मुताबिक अगर आप देखेंगे तो पिछले 2 साल में पाकिस्तान ने अपना डेट टू जीडीपी रेशियो जो है उसको कम किया है। और इन कंपैरिजन आप देख लें कि बाकी मुल्कों में क्या हुआ है जब ये वबा फैली। मुल्कों ने ऐसे बेतहाशा फिस्कल स्पेंडिंग की कि जिससे उनकी जो डेट है वो बढ़ी। और अगर आप देखें जो एवरेज है एडवांस्ड इकोनॉमीज की, वहां पे तो तकरीबन 18% वो बढ़ी। और अगर आप इमर्जिंग मार्केट्स को देखें तकरीबन 10% डेट टू जीडीपी रेशियो बढ़ा। हमने कम किया। और ये अहम इसलिए है कि डेट टू जीडीपी इज वन ऑफ द 2 रीजंस व्हाई वी हैव रिपीटेडली हैड टू गो टू इंटरनेशनल एजेंसीज। दूसरा क्या मैट्रिक है? दूसरा मैट्रिक है हमारी बैलेंस ऑफ पेमेंट्स का, करंट अकाउंट डेफिसिट का। बैलेंस ऑफ पेमेंट्स के जब प्रेशर आते हैं तो वहां पे जो इंडिकेटर जो है, जो हमेशा प्रेडिक्ट करता है अगर आपके दोबारा कोई एक्सचेंज क्राइसिस आना है या बैलेंस ऑफ पेमेंट्स का प्रेशर आना है, वो है हमारे मुल्क के रिजर्व्स। और दूसरा जो मैं फिगर आपके सामने रखना चाहता हूं वो ये है कि कोविड की वबा के बावजूद पिछले 2-2.5 साल में हमारे रिजर्व्स में क्या परफॉर्मेंस रही। तो अगर आप अगली स्लाइड लगाएं तो ये आप देखेंगे कि जो ऊपर वाले बार्स हैं दैट इज आवर टोटल रिजर्व्स ऑफ द
सेंट्रल बैंक ऑफ पाकिस्तान, द ग्रॉस रिजर्व जिसे हम कहते हैं, और जो नीचे वाले बार हैं वो हैं जो स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की फॉरवर्ड लाइबिलिटीज होती हैं और स्वैप लाइबिलिटीज होती हैं। ये ऑफ बैलेंस शीट आइटम होता है, लेकिन हम इसको रिपोर्ट करते हैं ट्रांसपेरेंसी के लिए। और इन दोनों का जो फर्क है वो लाल लाइन में आपके सामने दिखाया हुआ है, जिसको आप अपना नेट बफर समझ लें। इट्स सिंपली द डिफरेंस बिटवीन द लाइट ब्लू बार एंड द डार्क ब्लू बार। तो आप देख लें कि 2 साल पहले 2019 में हम कहां खड़े हुए थे। जितने ही हमारे ग्रॉस रिजर्व्स थे उतनी ही हमारी नेगेटिव फॉरवर्ड पोजीशन थी। तो नेट आप तकरीबन 0 पे खड़े हुए थे। और अब आप देखें इसमें कोविड के बावजूद हमने अपने नेट फॉरेन एक्सचेंज बफर्स को बढ़ाया है, अगर आप इस लाल लाइन को देखें। और ये सारे नंबर वही हैं जो हमारी वेबसाइट पे भी लगे हुए हैं। तो कहने की मुराद ये है कि जो दूसरी चीज़ अगर हम देखें जहां पे हमें फख्र करना चाहिए कि हमारे पिछले 2-2.5 सालों में हमने इम्प्रूवमेंट लाई, वो इकोनॉमिक फंडामेंटल्स हैं जिसके सिर्फ मैंने आपको 2 इंडिकेटर्स दिए हैं। एक है डेट टू जीडीपी रेशो और दूसरा है हमारे फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स की सिचुएशन, क्योंकि इन्हीं वजूहात की वजह से माजी में हमें बैनुल-अक़वामी अदारों के पास जाना पड़ा है। तीसरी चीज जो मैं आपके सामने रखूंगा, जो हमारी एक स्ट्रेंथ रही है, वो ये है कि ये क्या एक्सप्लेन करता है, हाउ डू वी एक्सप्लेन द फैक्ट कि इसके बावजूद कि दुनिया का वर्ल्ड वॉर 2 से सबसे बड़ा ग्लोबल इकोनॉमिक क्राइसिस आया और पाकिस्तान ने अपने इकोनॉमिक फंडामेंटल्स को स्ट्रेंथन कर लिया। कमजोर नहीं हुए, स्ट्रेंथन हो गए। ये दोनों फैक्ट्स आपके सामने हैं। तो इसकी जो वजह मैं आपके सामने रखना चाहता हूं, बहुत सारी वजूहात हैं। फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट आई वुड से इज द इकोनॉमिक मैनेजमेंट फ्रॉम द टॉप। और इसमें और माजी में जो एक फर्क है वो ये है कि पाकिस्तान का, हमारी लीडरशिप का, स्टार्टिंग फ्रॉम द प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान, देन द फाइनेंस मिनिस्ट्री and then other economic agencies including agencies like the State Bank, जो response है that has been very proactive। जब कोविड आया तो हमने इंतजार नहीं किया। और मैं आपको दिखाना चाहता हूं, हुकूमत ने बहुत सारे मेजर्स लिए, लेकिन मैं आज आपको दिखाना चाहता हूं कि स्टेट बैंक ने क्या मेजर्स लिए और किस रफ्तार से मेजर्स लिए, कि जिसकी वजह से हमारे जो इकोनॉमिक फंडामेंटल्स हैं उसमें बेहतरी आई। अगर एक और चार्ट है जो दिखाता है जो हमने मेजर्स लिए बाय मंथ, अगर वो है तो वो आप लगा दें, अगर नहीं है तो मैं आपको बताता हूं कि ये वो सारे मेजर्स हैं जो हमने लिए बिटवीन मार्च ऑफ 2020 एंड जुलाई ऑफ 2020। आपको याद होगा कि जब आज से तकरीबन 1.25 साल पहले द ग्रेट ग्लोबल लॉकडाउन हैपेंड इन अबाउट फरवरी ऑफ 2020, जब सारी ग्लोबल इकॉनमी स्टैंड स्टिल पे आ गई थी। और ये जो सारे मेजर्स आपके सामने हैं जो स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने लिए, ये सारे मार्च ऑफ 2020 और जुलाई ऑफ 2020 तक जो है ये हमने रोल आउट कर दिए थे। इसमें कुछ ये वो चार्ट है जो दिखाता है किस रफ्तार से हमने इन मेजर्स को रोल आउट किया। ये जो बैकग्राउंड में है, दिस इज द नंबर ऑफ केसेस पर मिलियन इन पाकिस्तान। और अगर आप देखें 2020 में जिस रफ्तार से हर एक वर्टिकल लाइन जो है वो एक स्टेट बैंक का सर्कुलर है जो स्टेट बैंक ने निकाला था या कोई नई स्कीम निकाली थी। और मैं अभी सिर्फ स्टेट बैंक का जिक्र कर रहा हूं। अगर आप फाइनेंस डिवीजन का देखें और बाकी एजेंसीज का देखें तो आप देखेंगे कि हुकूमत का हर अदारा बड़े प्रोएक्टिव अंदाज से मेजर्स ले रहा था कि अपनी मईशत को कोविड की वबा से बचाएं। अगर दोबारा उसी पे आ जाएं जो सारी एग्रीगेट पिक्चर दे रहा था इससे पहली वाली जो थी, मुझसे कुछ स्पीकर जिन्होंने पहले तकरीरें की, उन्होंने हमारी एक स्कीम का जिक्र किया जिसका नाम है टर्फ। मैं शुक्रगुजार हूं उनके सपोर्ट का। टर्फ ये वो स्कीम है जो कि आप देखेंगे सेकंड फ्रॉम द टॉप पर्पल बार में जो है, टेम्पररी इकोनॉमिक रीफाइनेंस फैसिलिटी। ये स्टेट बैंक की तारीख में पहली दफा एक ऐसी स्कीम दी गई और इसका मकसद ये था कि जो हमारे सनतकार हैं उनको एक इंसेंटिव देना
کہ ہم جانتے تھے کہ جب کووڈ آیا نیچرل رسپانس یہ ہوگا کہ انسرٹنٹی کی وجہ سے وہ اپنی انویسٹمنٹ ڈیسیجن کو ڈیلے کریں گے. نیچرل رسپانس ہے. اگر آپ کے خیال میں اکنامک فیوچر انسرٹن ہو گیا ہے تو اگر آپ نے کوئی بڑا خرچہ کرنا ہے تو آپ رک جائیں گے, اور یہ مناسب ہے کہ فیصلہ جو ہے وہ بزنس مین ہی کرے. ہم چاہتے تھے کہ بزنس مین کو ایک ایسا انسینٹو دیں اور ایک ٹائم باؤنڈ انسینٹو دیں کہ وہ اپنی کیلکولیشن کرے, لیکن ہم ایک ایسی اٹریکٹیو کنسیشن فائنینسنگ اسکیم دیں کہ اگر وہ اگلے سال میں انویسٹمنٹ کرنا چاہے گا تو یہ اس کو ملے گی, ورنہ نہیں ملے گی, پھر بھی فیصلہ اسی کا ہے. اس لیے ہم ٹرف اسکیم لائیں. ٹرف اسکیم میں ہم نے قرضہ دیا بینک کو, اور بینک کو یہ کہا کہ آگے جس کلائنٹ کو قرضہ دینا ہے وہ آپ کی ڈیسیجن ہے, حکومت کی یا سینٹرل بینک کی اس میں مداخلت نہیں ہے, لیکن جو بینک نے انشور کرنا ہے وہ یہ ہے کہ وہ جس پروجیکٹ کو قرضہ دے گا بینک فیل سیٹسفائیڈ کہ بینک ول بی ری پیڈ ان فل اینڈ آن ٹائم. اور یہ جو ہماری ڈی ایف آئیز ماضی میں ہوتی تھیں اس سے ایک بڑا مختلف طریقہ ایلوکیٹ کرنے کا فنڈنگ کو, کہ اس میں حکومت کی اور سینٹرل بینک کی مداخلت نہیں ہوگی. دا کریڈٹ ڈیسیجن ول بی میڈ بائی دا بینکس دیم سیلوز, اینڈ the regulator will hold the banks accountable for their asset quality indicators, for their non-performing loans ratios. یہی وہ اسکیم تھی جس میں تقریباً 430 ارب کی نئی انویسٹمنٹ ہوئی, اور ہمیں کیسے پتا ہے کہ یہ نئی انویسٹمنٹ ہوئی ہے؟ کیونکہ یہ قرضہ مل نہیں سکتا تھا جب تک کلائنٹ جو ہے لیٹر ایل سی نہیں دکھاتا بینک کو کہ یہ میں مشینری خرید رہا ہوں اس فائنینسنگ کے ذریعے. تو ہمیں بڑے کانفیڈنس سے اب یہ اندازہ ہے کہ کم از کم تو اتنی انویسٹمنٹ ہوئی ہے. اگر آپ ساتھ سول ورکس کو اس کے ملائیں تو تقریباً یہ جو انویسٹمنٹ کا فگر ہے یہ ڈبل ہو جاتا ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو میں کہنا چاہوں گا, اگر آپ ٹوٹل میجرز دیکھیں تو ٹرف ایک اسکیم تھی, اس کے علاوہ بھی ہم نے کافی اور اسکیمیں دیں اور جلدی دی. اب یہ جو تیسری چیز ہے جس کا میں ذکر کر رہا ہوں, جس کی وجہ سے ہی ہماری معیشت جو ہے اس نے جلدی ریکوری کی, از دا پرو ایکٹیونیس آف دا پالیسی رسپانس. اور کووڈ کے جب چیلنج آیا, کیونکہ ہمارا رسپانس پرو ایکٹیو تھا, اس لیے ہماری گروتھ جو ہے جب وہ کم ہوئی, ہماری -0.5% جی ڈی پی تھی کووڈ کی پیک پہ, اور اگر آپ اور ملکوں کو دیکھیں تو کہیں جی ڈی پی گروتھ -5%, کہیں -10%. تو ایک وجہ جس کی وجہ سے ہماری گروتھ کم گری وہ یہ تھی کہ رسپانس جو تھا ود دا لیڈرشپ فرام دا ٹاپ واز ویری پرو ایکٹیو, اور سب اکنامک مینیجرز کو انسٹرکشنز تھیں کہ آپ نے آؤٹ آف دا باکس سولوشنز لانے ہیں اپنی معیشت کو بچانے کے لیے. اب اس پرو ایکٹیونیس کی ایک دوسری ریفلیکشن بھی ہے, کیونکہ اکنامک مینیجرز کی یہ ذمہ داری ہوتی ہے کہ جب گروتھ کولیپس کر رہی ہو تو آپ نے میجرز دینے ہیں کہ اس کو سپورٹ کریں. ساتھ ساتھ دوسری طرف اگر گروتھ بڑھ رہی ہو اور ایسے بڑھ رہی ہو کہ اس کا ہمارے تجارتی خسارے پہ زیادہ اثر پڑ رہا ہو, تو اکنامک مینیجرز پہ پھر یہ بھی لازم ہے کہ اس کو ماڈریٹ کریں اور پرو ایکٹیولی ماڈریٹ کریں. اور اسی لیے اب میں دوسری سمت میں آنا چاہتا ہوں کہ ایک دفعہ جب ہم نے دکھا دیا کہ کووڈ سے ریکوری ہم نے ایک اچھی انداز میں کی, ساتھ ساتھ گلوبل کموڈٹی پرائسز کے چیلنج کی وجہ سے ہمارا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ بھی بڑھنا شروع ہو گیا, اور آج کل اسی پہ زیادہ ڈسکشن ہے کہ ہمارا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ بڑھ رہا ہے. تو میں آپ کو جو پوائنٹ بتانا چاہتا ہوں ود ریگارڈ ٹو پرو ایکٹیونیس وہ یہ ہے کہ جب ہم نے میجرز دینے تھے اکانومی کو سپورٹ کرنے کے لیے ہم نے جلدی دیے, اور جب ہم نے میجرز لینے تھے کہ ہماری اکانومی میں کموڈٹی پرائسز اور ڈیمانڈ گروتھ کی وجہ سے ہمارا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ مینیجبل رہے, تو پھر بھی ہم نے اس میں دیر نہیں کی. اور وہ کیا ٹولز ہیں جو ہم استعمال کر سکتے ہیں یہ انشور کرنے کے لیے کہ ہمارا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ سسٹینیبل رہے؟ سب سے پہلی چیز جو ہے جس کا ذکر نارملی پبلک ڈسکورس میں ایک اور انداز میں ہوتا ہے وہ ہے ایکسچینج ریٹ. جون 2019 سے جو ہمارا ایکسچینج ریٹ ہے وہ مارکیٹ بیسڈ ہم نے بنایا, اور وہ اسی لیے بنایا کیونکہ اس سے پہلے جب وہ فکس ہوتا تھا تو کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ جو ہے وہ سسٹینیبل نہیں ہوتا تھا, اور جب وہ سسٹینیبل نہیں ہوتا تھا تو ہمارے ریزروز گرتے تھے. اگر آپ کے پاس وہ ایکسچینج ریٹ کا چارٹ ہے تو اگر آپ وہ کائنڈلی دکھائیں, یہ ہے ہمارا ایکسچینج ریٹ پچھلے تقریباً 2 سالوں میں, جنوری 2020 سے دسمبر 2022.
2021 تک. اور یہ جو نیلی لائن ہے یہ ہمارا ڈیلی ایکسچینج ریٹ ہے, اور جو بار ہے اورنج میں وہ سال کی ایوریج ہے. جو پہلے ہاریزونٹل بار ہے وہ 2020 کے ایوریج ایکسچینج ریٹ, اگر آپ ہر دن کا ایکسچینج ریٹ لیں اور اس کی ایوریج لیں, اور اگر آپ 2021 کا ایکسچینج ریٹ ہر روز کا لیں اور اس کی ایوریج لیں, تو آپ دیکھیں گے کہ ہمارا ڈے ٹو ڈے ایکسچینج ریٹ تو کافی چینج ہوتا رہا ہے, لیکن جو ہمارا ایوریج ایکسچینج ریٹ ہے ان 2 سالوں میں وہ تقریباً وہی ہے جو پچھلے سال میں تھا. لیکن ایکسچینج ریٹ کی رسپانسونیس سے فائدہ کیا ہے؟ فائدہ یہ ہے کہ یہ ایک شاک ایبزاربر ہوتا ہے. جب کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ بڑھنا شروع ہوئے اور اگر ایکسچینج ریٹ ایڈجسٹ ہوتا ہے تو پھر اس کا امپیکٹ یہ ہوتا ہے کہ جو کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ جس رفتار سے بڑھنا تھا اس رفتار سے نہیں بڑھے گا اور سسٹینیبل لیولز پہ رہے گا. منتھلی اگر آپ ہمارا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ دیکھیں تو ماضی میں جب ہمارا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کوئی $700 ملین سے بڑھنا شروع ہوا, تو اس سے پہلا جو ایپیسوڈ ہے وہ شروع ہوتا ہے جولائی 2016 میں, اور میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں واٹ از دا ڈفرنس بٹوین دین اینڈ واٹ از دا ڈفرنس بٹوین ناؤ. اس وقت جب کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ بڑھنا شروع ہوا تیزی سے اور 700 ملین کے فگر کو کراس کر گیا, تو اس وقت 19 مہینے گزر گئے اور ایکسچینج ریٹ ہلا نہیں. دسمبر 2018 میں جا کے 2017 میں جا کے وہ ہلا. جولائی 2016 سے لے کے دسمبر 2017 تک جو ہے ایکسچینج ریٹ آپ کا وہی رہا. تو اگر آپ کا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ بڑھ رہا ہو اور آپ کا جو نیچرل شاک ایبزاربر ہے وہ ایڈجسٹ نہ کرے تو کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ انسسٹینیبل ہی ہوگا. تو کہنے کی مراد یہ ہے کہ جس طرح پرو ایکٹیونیس سے ہم نے پہلے گروتھ کا سپورٹ کیا, اسی طرح جب آپ کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ بڑھ رہا ہے تو پرو ایکٹیولی اس کو مینیج کرنے کے بھی طریقے لا رہے ہیں. دوسری چیز ہے پالیسی ریٹ. ماضی میں جب جولائی میں ہمارا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ یہ 700 ملین کا فگر کراس کیا تو 19 مہینے گزر گئے اور جو ہے پالیسی ریٹ ایڈجسٹ نہیں ہوا. اور اس دفعہ جب ہمارا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ جون آف 2020 میں 700 ملین کا فگر کراس کرتا ہے, اور آپ دیکھیں گے کہ جون سے ہی یہ ایکسچینج ریٹ ایڈجسٹ ہونا شروع ہو جاتا ہے, اور سپٹمبر میں یعنی کہ 3 مہینے کے بعد ہم نے اپنا پالیسی ریٹ بھی ایڈجسٹ کیا. اور اب ہم انٹرنیشنلی ان سینٹرل بینکس میں نہیں ہیں جہاں پہ کہیں ڈسکشن یہ ہو رہی ہے کہ کچھ سینٹرل بینکس آر بیہائنڈ دا کرو. ہم ان سینٹرل بینکس میں سے ہیں جنہوں نے پرو ایکٹیولی یہ رسپانس لیے, اور یہ رسپانس اس لیے لیے ہیں کہ جس طرح ہم نے کووڈ میں یہ کانفیڈنس دینا تھا کہ ہم گروتھ کو بہت گرنے نہیں دیں گے, اسی طرح ہم نے جب ہماری کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ بڑھ رہا تھا تو یہ پیغام پہنچانا تھا کہ ہم کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کو بھی مینیجیبل رکھیں گے. اسی لیے ان میں نے جو تین نکات آپ کے سامنے رکھے ہیں, ایک پاکستان کا کووڈ میں ایکسپیرینس, دوسرا پاکستان کے اکنامک فنڈامنٹلز جو فگرز کے سامنے آپ کے سامنے میں بیان کرنا چاہتا تھا کہ پہلے سے ان میں کتنی امپروومنٹ آئی ہے, اور تیسرا کہ کیونکہ ہم پرو ایکٹیولی اب رسپانس لے رہے ہیں اس لیے جو ہماری گروتھ ہے اس کو ہم پہلے سے زیادہ سسٹینیبل انداز میں دیکھ رہے ہیں. اب یہ وہ 3 چیزیں تھیں جو ہماری اسٹرینث ہیں. جو 3 چیزیں جن کی تفصیل میں نہیں جاؤں گا کیونکہ مائی ٹائم از اپ, لیکن میں آپ کو مینشن ضرور کرنا چاہوں گا کہ جہاں پہ ہمیں اور کام کرنے کی ضرورت ہے. اینڈ دس ٹاک وڈ ناٹ بی کمپلیٹ اف یو ڈونٹ ریکگنائز دا چیلنجز اینڈ وی اونلی ٹاک اباؤٹ سم آف دا اسٹرینثس. پہلا چیلنج یہ ہے گلوبل کموڈٹی پرائسز, اینڈ وی شوڈ ایکنالج کہ یہ ایک بڑا چیلنج ہے, گلوبلی ہے اور ہمارے لیے بھی ہے. اس کی کیا